मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, आइएगा आज हम इस वीडियो के अंदर आपको बताएंगे कि न जाने कितने घर बर्बाद हो रहे हैं, न जाने कितने घर बर्बाद हो रहे हैं टॉयलेट में ये 7 गलतियां करने की वजह से। टॉयलेट की इन 7 गलतियों की वजह से प्यारे दोस्तों, जो कि लैट्रीन वगैरह होती है और जो लोग पेशाब और लैट्रीन के लिए जाते हैं, समझ रहे हैं, तो वो ये 7 गलतियां कर लेते हैं, जिसकी वजह से घर में बर्बादी का सबब बन जाता है प्यारे दोस्तों। और ना जाने कितने घर बर्बाद हो भी गए और हो रहे हैं। अब आइएगा, आपके जहन के अंदर ये सवाल आ रहा होगा कि हम टॉयलेट की ऐसी 7 गलतियां कौन सी करते हैं जिसकी वजह से हम परेशान रहते हैं। तो इस वीडियो को आप पूरा आखिर तक ज़रूर देखिएगा। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपको बहुत कुछ दीनी मालूमात आपको सीखने को मिलेगी, समझे प्यारे दोस्तों। अब आइएगा 7 टॉयलेट की ऐसी गलतियां जिसकी वजह से आप बर्बाद हो रहे हैं। नंबर 1 प्यारे दोस्तों, टॉयलेट में दाखिल होने से पहले दुआ पढ़ना। समझे, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, गए और टॉयलेट का दरवाज़ा खोला और दाखिल हो गए, उन्होंने टॉयलेट में जाने से पहले दुआ नहीं पढ़ी। तो दुआ ना पढ़ना ये एक गलती है जो कि बहुत सारे लोग ये गलती कर रहे हैं, जिसकी वजह से घर में बर्बादी हो रही है। अब यहाँ पर एक बात मैं आपको समझा दूँ प्यारे दोस्तों, आखिरी नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने टॉयलेट में यानी बैतुल खला में जाने से पहले ये दुआ पढ़ने का हुक्म क्यों फरमाया है, समझे, ये तरबियत क्यों दी है उम्मत मुस्लिमा को प्यारे दोस्तों। इसलिए अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, टॉयलेट यानी बैतुल खला, जिसे के गांव की भाषा में लैट्रिन कहते हैं, उसके अंदर यानी टॉयलेट के अंदर यानी खबीस लोग रहते हैं प्यारे दोस्तों। जो गंदे खबीस लोग होते हैं उनका वहाँ पर ठिकाना होता है प्यारे दोस्तों। तो टॉयलेट के अंदर खबीस लोगों का ठिकाना होता है, बुरे और खबीस लोग वहाँ पर रहते हैं। अगर कोई शख्स बिना दुआ पढ़े अंदर चला गया तो हो सकता है कि वो उसको परेशान कर दे, उनका असर इसके ऊपर हो जाए, चाहे वो इसको परेशान करे या इसके घर को बर्बाद कर दे। अब आप समझ ही सकते हैं, खबीस जिन्नात जितने भी लोग होते हैं ना, ये शरीर किस्म के गंदे किस्म के सब ये टॉयलेट में रहते हैं, गंदी जगहों पर रहते हैं। तो इसलिए आका दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि टॉयलेट में दाखिल होने से पहले दुआ ज़रूर पढ़ लिया करें, ताकि खबीस लोगों से आप बचे रहें, आपके ऊपर उनका कोई असर ना पड़े। यहाँ पर एक मिसाल मैं आपको दे दूँ, आपने देखा होगा न जाने कितने घर ऐसे हैं जिन घरों के अंदर जो है कि किसी लड़की पर खबीस का असर है, जिन्नात का असर है, समझ रहे हैं, किसी शख्स पर किसी लड़के पर खबीस का असर आ गया है, यहाँ तक कि पेशियाँ पड़ने लगती हैं, मज़ारों पर लोग जाते हैं, ये सब पूरे घर का माहौल ख़राब हो जाता है। इलाज करा कर के दवाइयाँ कर के और इधर मियाँओं के पास कभी किसी के पास जाके पैसे बर्बाद हो जाते हैं, घर बर्बाद होने लगता है, समझ रहे हैं। तो ये टॉयलेट की ऐसी 7 गलतियाँ जो अक्सर लोग करते हैं, ये गलतियाँ कभी तुम मत करना, ये गलती कभी तुम मत करना प्यारे दोस्तों। तो नंबर 1, जब भी आप बैतुल खला यानी टॉयलेट जाएं तो ये दुआ पढ़ लें। और दुआ कौन सी पढ़ना है ये मैं आपको बता दूं। दुआ ये पढ़ना है, अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस। ये दुआ आप टॉयलेट में दाखिल होने से पहले पढ़ लें, उसके बाद में आप टॉयलेट में दाखिल हो जाएं। ये दुआ आप टॉयलेट में दाखिल होने से पहले पढ़ लें, उसके बाद में टॉयलेट में आप दाखिल हो जाएं। फिर गंदे खबीस किस्म के जितने भी शरीर किस्म के लोग हैं ना, ये फिर इनका असर आपके ऊपर नहीं होगा प्यारे दोस्तों। नंबर 2, सर ढक करके टॉयलेट जाना। सर ढक करके टॉयलेट जाना, अगर आप पेशाब करने के लिए जा रहे हैं या टॉयलेट के लिए जा रहे हैं तो पहले अपना सर ढक लें, टोपी वगैरह ओढ़ लें, या लेडीज़ है तो अपना वो दुपट्टा ओढ़े। और अगर आपके पास टोपी नहीं है तो रुमाल वगैरह या कोई कपड़ा है तो वो सर पर रख लें। उसके बाद में आप जो है अंदर दाखिल हो जाएं। उसके बाद अंदर दाखिल हो जाएं। अब यहाँ पर मैं बता दूं, अगर कोई शख्स बिना सर ढके नंगे सर टॉयलेट में जाता है पेशाब के लिए या टॉयलेट के लिए, तो
تو اس کا نقصان کیا ہوگا میں آپ کو بتا دوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب بھی بیت الخلاء جائیں یعنی ٹوائلٹ جائیں تو اپنا سر ڈھانک لیا کرو، اپنا سر ڈھانک لیا کرو۔ کیوں؟ معلوم ہے اس کی جو وجہ لکھی ہے وہ وجہ یہ ہے، اگر آپ نے سر نہیں ڈھانکا تو اس سے آپ کو نقصان یہ ہوگا کہ آپ کو نسیان کی بیماری لگ سکتی ہے۔ کاہے کی بیماری؟ نسیان کی۔ اب نسیان کسے بولتے ہیں؟ تو نسیان بولتے ہیں بھولنے کی بیماری کو، جس سے کہ ذہن کمزور ہونے لگتا ہے۔ مان لیجئے گا آپ کے پاس بائک ہے، بائک کی چابی وہ کہیں پر رکھ دی، اب 5-10 منٹ کے بعد میں یا آدھا گھنٹے کے بعد آپ کو چابی کی ضرورت پڑی۔ اب آپ بھول گئے اور میں نے چابی کہاں رکھی تھی، کسے دے دی، کہاں پر چھوڑ دی، کہاں بھولایا، تو پھر آپ کا مائنڈ کام نہیں کرتا، آپ کا ذہن کام نہیں کرتا۔ اسی کو کہتے ہیں نسیان کی بیماری ہونا، یعنی کوئی بھی چیز آپ رکھ لیں اور رکھ کر کے بھول جائیں، سمجھ رہے ہیں۔ اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ وہ چیز آپ کے ہاتھوں میں ہوتی ہے اور آپ پھر بھی تلاش کرتے ہی رہتے ہیں، پھر بعد میں آپ کا ذہن، آپ کا خیال آتا ہے یار چیز تو میرے ہاتھ میں ہی ہے نا۔ اسی کو کہتے ہیں نسیان کی بیماری کا لگ جانا۔ اور دوسری بیماری کیا لگ سکتی ہے معلوم ہے؟ اگر آپ ٹوائلٹ یعنی پیشاب کرنے کے لیے جا رہے ہیں، سمجھے بیت الخلاء میں یا ٹوائلٹ کے لیے جا رہے ہیں اور آپ نے سر نہیں ڈھانکا، تو اس سے آپ کو بال جھڑنے کی بیماری بھی لگ سکتی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے لوگوں کے بال جو ہے جھڑنے لگتے ہیں، اتنا بیچ چاند سے خالی ہو جاتا ہے، گنجے ہونے لگتے ہیں، سمجھ رہے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے معلوم ہے؟ وہ لوگ جو ہے نا ٹوائلٹ بنا ٹوپی کپڑا رکھ کر سر پر ایسے جاتے ہیں، تو جب بھی آپ ٹوائلٹ کے لیے جائیں، پیشاب وغیرہ کرنے کے لیے جائیں، تو اپنے سر پر ٹوپی یا کوئی کپڑا وغیرہ رکھ لیا کریں، سر ڈھانک کر کے آپ ٹوائلٹ میں جایا کریں۔ میرے دوستوں، نمبر 3، جب بھی آپ پیشاب کے لیے جائیں اور ٹوائلٹ کے لیے جائیں تو قبلے کی طرف منہ یا پیٹھ کر کے نہ بیٹھیں، چاہے آپ اپنے گھر میں ہی ہو یا کہیں باہر ہو۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے لوگ بائک سے سفر کرتے ہیں، گاڑی سے سفر کر رہے ہیں، اور اترنے کے بعد میں یہ حساب نہیں لگاتے کہ پورب اور پچھم ہے کدھر، قبلہ کدھر ہے۔ اس چیز کے بارے میں غور اور فکر کر لیا کریں کہ قبلہ ہمارا کدھر ہے۔ اگر آپ کعبے کی طرف کو منہ کر کے پیشاب کر رہے ہیں یا پیٹ کر کے پیشاب کر رہے ہیں تو یہ گناہ قبلے کی بے ادبی ہے، یا منہ کر لیا آپ نے تو یہ بھی بے ادبی ہے، جس کی وجہ سے آپ گنہگار ہوں گے۔ جو کبھی بھی آپ کو چاہیں، آپ کے گھر میں ہی ہو یا باہر ہو، تو قبلے کی طرف کو منہ یا پیٹ آپ کو نہیں کرنا ہے۔ پیارے عزیز دوستو، نمبر 4 پہ آتا ہے پیشاب یا ٹوائلٹ وغیرہ کے لیے آپ جائیں تو اطمینان سے کریں، جلد بازی بالکل نہ کریں۔ بہت سارے لوگ پیشاب وغیرہ یا کرتے ہیں تو جلد بازی کرتے ہیں، اور جس کی وجہ سے چھینٹے پاجامے پر، پینٹ پر یا جو بھی آپ پہنتے ہو کپڑوں پر آ جاتی ہے۔ تو جب بھی آپ ٹوائلٹ کے لیے، پیشاب کے لیے جائیں تو اس چیز کا خیال رکھیں کہ جلد بازی بالکل نہ کریں، اطمینان کے ساتھ پیشاب وغیرہ یا جو بھی ٹوائلٹ وغیرہ آپ کر رہے ہیں وہ کریے گا، لیکن جلد بازی نہ کریں۔ پیشاب کرتے وقت چھینٹیں آتی ہیں آپ کے کپڑوں پر، سمجھے، تو آپ کے کپڑے ناپاک ہو جائیں گے، سمجھے، اور اس کا بہت بڑا عذاب قبر کے اندر ملا کرتا ہے۔ جو شخص پیشاب کی چھینٹ سے نہیں بچتا، قبر میں اسے بہت سخت عذاب دیا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، تو یہ غلطی آپ کو کبھی نہیں کرنا ہے۔ پیارے دوستو، اب آئیے گا نمبر 5، غسل خانے میں پیشاب کرنے کی غلطی کبھی مت کرنا۔ اکثر لوگ کیا کرتے ہیں، وہ جب باتھ روم میں جاتے ہیں نہ غسل خانے میں تو وہیں پر پیشاب کر لیتے ہیں۔ بہت ساری خواتین غسل خانے میں پیشاب کرتی ہیں، تو یہ غسل خانے میں پیشاب نہیں کرنا ہے۔ جہاں پر آپ غسل کرتے ہیں، نہاتے ہیں، وہاں پر آپ کو پیشاب نہیں کرنا ہے۔ پیارے دوستو، اب آئیے گا نمبر 6، کھڑے ہو کر پیشاب کبھی مت کرنا، سمجھے، کیونکہ بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں، جینس کی پینٹ پہنتے ہیں، ہے نا، وہ بیٹھ کر پیشاب ان سے ہوگا نہ ہی، تو اس لیے وہ کھڑے ہو کر کے پیشاب کرتے ہیں۔ تو اسلام میں کھڑے ہو کر پیشاب کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ اگر آپ کو پیشاب کرنا ہے تو بیٹھ کر کے پیشاب کریے گا۔ اگر آپ کھڑے ہو کر کے پیشاب کر رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں، تو اس سے بھی بہت سارے نقصان ہوتے ہیں۔ مجبوری ہے، کوئی بیماری ہے یا ٹانگ وغیرہ میں درد ہے، بیٹھا نہیں جا رہا ہے، گھٹنے میں درد ہے، بیٹھ نہیں سکتے، اگر کوئی مجبوری آپ کے سامنے ہے، بیٹھ نہیں سکتے ہیں، تو پھر آپ کھڑے ہو کر مجبوری کی حالت میں کر سکتے ہیں۔ پیارے دوستو، لیکن اسلام میں جو ہے بیٹھ کر پیشاب کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ نمبر 7،
टॉयलेट से निकलते वक्त दुआ पढ़ना। सारे लोग क्या करते हैं, टॉयलेट किया या टॉयलेट से बाहर निकले तो उन्होंने कोई दुआ वगैरह नहीं पढ़ी, ऐसे निकलकर चले गए। तो इसलिए जब भी आप टॉयलेट से निकलें, बैतुल खला से बाहर आएँ, तो उसके बाद आपको ये दुआ पढ़ लेना है। दुआ कौन सी है? अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हबा अन्निल अज़ा वअफ़ानी। ये दुआ आपको पढ़ लेना है। क्यों? जब भी टॉयलेट से फारिग हो जाएं और टॉयलेट से बाहर निकलें तो ये दुआ आप ज़रूर पढ़ लिया करें। समझे? अल्लाह तबारक व तआला सबको जो है इन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। तो कितने घर बर्बाद हो रहे हैं टॉयलेट की इन 7 गलतियों की वजह से। तो ये 7 गलतियां जो मैंने आपके सामने रखी हैं, इन्हें जो है आप अपने जहन में रखिएगा। ये गलतियां आपको कभी नहीं करना है। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इस वीडियो को सुनने के बाद इस पर अमल करें। जब भी वो अमल करेंगे तो इसका सवाब आपको भी मिलेगा इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।